सोचें, वो प्लेटफॉर्म जिसे अक्सर लोग अपने ख्वाबों का घर सजाने या छुट्टियों के मंसूबे बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। क्या हो अगर वही प्लेटफॉर्म एक मुस्तकिल आमदनी का जरिया बन जाए? जी हाँ, आज हम पिंटरेस्ट के इसी छुपे हुए पहलू से पर्दा उठाएंगे। हम देखेंगे कि किस तरह तस्वीर और आइडियाज़ की ये दुनिया एफिलिएट मार्केटिंग के जरिए एक ज़बरदस्त मुनाफा बख्श मशीन में तब्दील हो सकती है। अच्छा, सबसे पहले ज़रा इस प्लेटफॉर्म के साइज़ का अंदाज़ा लगाइए। तकरीबन 50 करोड़ यानी 498 मिलियन फ़ाल सारिफीन हर महीने। ये कोई छोटा मोटा हुजूम नहीं है, ये तो कई बड़े ममालिक की कुल आबादी से भी ज़्यादा है। और सबसे अहम बात यह है कि लोग सिर्फ टाइम पास करने नहीं आते, ये यहाँ आइडियाज़ लेने आते हैं और अक्सर कुछ खरीदने के इरादे से आते हैं। मतलब हर एक पिन एक मुमकिना फ़रोख्त का दरवाज़ा है। तो अब वक्त आ गया है कि पिंटरेस्ट को देखने का नज़रिया बदला जाए। इसे सिर्फ एक डिजिटल डायरी या विजन बोर्ड ना समझा जाए। इसकी असल ताकत को पहचाने, ये एक बहुत ही ताकतवर कारोबारी टूल है और अगर सही हिकमत अमली अपनाई जाए तो ये एक कैश मशीन बन सकता है। आज हम यही समझेंगे कि इस सलाहियत को हकीकत में कैसे बदला जाए। अच्छा, तो इस पूरे अमल को समझने के लिए हम इसे 4 हिस्सों में देखेंगे। सबसे पहले पिंटरेस्ट को एक कैश मशीन के तौर पर समझेंगे। फिर एक मुनाफा बख्श नीश कैसे तलाश की जाए उस पर बात होगी। उसके बाद ऐसी पिन्स बनाने का तरीका सीखेंगे जो वायरल हो और आखिर में लिंकिंग और कानूनी पहलुओं पर नजर डालेंगे ताकि सब कुछ ठीक रहे। तो चलिए शुरू करते हैं पहले और सबसे अहम कदम से, अपनी नीश तलाश करना। देखें, किसी भी कामयाब काम की बुनियाद मजबूत होनी चाहिए। पिंटरेस्ट की दुनिया में ये बुनियाद आपकी नीश है। ये वो जगह है जहां आप अपने कारोबार का बीज बोएंगे। तो आइए देखते हैं कि ये ज़रख़ेज़ ज़मीन कैसे तलाश की जाए। ये जो नंबर स्क्रीन पर है ना, ये सिर्फ आदाद व शुमार नहीं है, ये एक खजाने का नक्शा है। ये बता रहे हैं कि लोगों की दिलचस्पी कहाँ है। जरा देखें, घर की सजावट यानी होम डेकोर, 23 अरब से ज्यादा पिन्स। ये एक शोभा नहीं, ये एक पूरा डिजिटल शहर है। इस डेटा से साफ पता चलता है कि सबसे ज्यादा मौके कहाँ हैं। तो एक बेहतरीन नीश कैसे चुनी जाए? इसके लिए ये 4 सवालात खुद से पूछना बहुत जरूरी है। पहला, क्या इस टॉपिक में लोगों की दिलचस्पी है भी या नहीं? दूसरा, क्या वहाँ मुकाबला इतना ज्यादा तो नहीं कि कोई नया बंदा जगह ही ना बना सके? तीसरा, क्या इस नीश ने ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जिन्हें प्रमोट करके पैसा कमाया जा सकता है? और चौथा, क्या ये ऐसा टॉपिक है जिस पर लंबे अरसे तक मवाद बनाया जा सकता है? अगर इन चारों का जवाब हाँ में है तो समझें कि सही रास्ता मिल गया है। ठीक है, नीश तो मिल गई। अब बारी है असल जादू की, यानी ऐसी पिन्स बनाना जो लोगों को मिकनातीस की तरह अपनी तरफ खींचे। याद रखें, ये सिर्फ खूबसूरत डिजाइन बनाने का काम नहीं है, ये एक साइंस है। ये उस नफ्सियात को समझने का खेल है कि लोग आखिर क्लिक करते क्यों हैं। तो एक कामयाब पिन के डीएनए में 4 बुनियादी चीजें होती हैं। वो क्या है? वजाहत यानी क्लैरिटी, फायदा यानी पे ऑफ, तजस्सुस यानी क्यूरियोसिटी और आखिर में एतमाद और आसानी यानी ट्रस्ट एंड ईज। जब ये चारों चीजें एक पिन में इकट्ठी हो जाती हैं तो क्लिक्स की बारिश होती है। चले एक एक करके इनको समझते हैं। सबसे पहला और बुनियादी उसूल है वजाहत, मतलब बिल्कुल साफ और सीधी बात। यूँ समझें कि पिंटरेस्ट एक तेज रफ्तार हाईवे है और लोग स्क्रॉल करते हुए तेजी से गुजर रहे हैं। आपकी पिन एक बिलबोर्ड की तरह है। अगर देखने वाले ने 1 सेकंड में ये ना समझा कि ये पिन किसके लिए है और इससे क्या मसला हल हो रहा है, तो वो आगे बढ़ जाएगा, बात वहीं खत्म। अब जरा ये मिसाल देखें, एक बिल्कुल नए शख्स के तौर पर डिजिटल मसनूआत बेचकर पैसे कैसे कमाएं? इससे ज्यादा वाज़ेह और क्या हो सकता है? ये सीधा उन लोगों को टारगेट कर रही है जो अभी शुरुआत कर रहे हैं। ये उनके मसले की बात कर रही है और हल का वादा भी। कोई भी नया बंदा जो ऑनलाइन कमाई करना चाहता है वो इसे देखकर जरूर रुकेगा। दूसरा अहम नुक्ता है फायदा। हर इंसान जब कोई चीज देखता है तो लाशऊरी तौर पर सोचता है कि भाई इसमें मेरे लिए क्या है। आपकी फैन को इस सवाल का साफ साफ जवाब देना होगा। इसे ये बताना होगा कि क्लिक करने से देखने वाले को क्या खास फायदा मिलेगा, उसकी जिंदगी में क्या बेहतरी आएगी। जैसे कि ये मिसाल, मसरूफ कारोबारी अफराद के लिए सोशल मीडिया मवाद बनाने की हतमी गाइड। यहाँ फायदा बिल्कुल साफ नजर आ रहा है। ये सिर्फ एक गाइड नहीं, बल्कि ये मसरूफ लोगों के लिए वक्त बचाने का एक हल है। ये एक हकीकी मसले का एक हकीकी हल पेश कर रही है।
اور اب باری ہے سب سے طاقتور ٹریگر کی، تجسس یعنی کیوریوسٹی۔ انسانی فطرت ہے کہ وہ نامکمل کہانیوں کو پورا کرنا چاہتا ہے۔ اگر پن میں کوئی ایسی بات ہو جو ایک سوال پیدا کر دے، ایک انفارمیشن گیپ بنا دے، تو لوگ جواب جاننے کے لیے بے چین ہو جاتے ہیں۔ بس ذہن میں ایک ایسی کھجلی پیدا کرنی ہے جسے مٹانے کے لیے وہ کلک کرنے پر مجبور ہو جائیں۔ یہ سرخی دیکھیں، یہ تو ایک دھماکے کی طرح ہے۔ میں نے سوشل میڈیا کے بغیر ڈیجیٹل پروڈکٹس بیچ کر 16,000 پاؤنڈ کیسے کمائے۔ سوشل میڈیا کے بغیر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ بات عام سوچ کے بالکل خلاف ہے۔ ہر کوئی یہ جاننا چاہے گا کہ آخر یہ ہوا کیسے، اور جواب جاننے کا ایک ہی طریقہ ہے، کلک کرنا۔ چوتھا اور آخری اصول ہے اعتماد اور آسانی۔ دیکھیں، انٹرنیٹ کی دنیا میں ہر کلک میں ایک چھوٹا سا رسک ہوتا ہے۔ کیا یہ لنک محفوظ ہے؟ کیا یہ وقت ضائع تو نہیں کرے گا؟ آپ کی پن کو دیکھ کر ایسا لگنا چاہیے کہ یہ بالکل محفوظ، اصلی اور قابل بھروسہ ہے، تاکہ کلک کرنے کا فیصلہ آسان ہو جائے۔ یہ مثال تو جیسے اعتماد بنانے کا ایک مکمل فارمولا ہے۔ مرحلہ وار کا لفظ نئے لوگوں کو حوصلہ دیتا ہے، بغیر کسی تجربے کے ان کے ڈر کو ختم کرتا ہے، اور مفت میں ڈاؤن لوڈ کریں کا مطلب ہے کہ کوئی مالی رسک بھی نہیں ہے۔ اب بتائیں، کلک نہ کرنے کی کوئی وجہ بچی ہے؟ بالکل نہیں۔ اچھا، اب جب کہ وائرل پرنٹ بنانے کا فارمولا ہمارے پاس ہے، تو اب وقت ہے کہ اس کو پیسے کمانے والے سسٹم سے جوڑا جائے۔ لیکن یہاں ایک بات یاد رکھنا ضروری ہے کہ طاقت کے ساتھ ذمہ داری بھی آتی ہے۔ تو چلیں دیکھتے ہیں کہ یہ سارا کام قانونی اور صحیح طریقے سے کیسے کیا جائے۔ یہ پورا پروسیس بہت سیدھا سادہ ہے، صرف 3 قدم ہے۔ پہلا، اپنا ایفیلیٹ لنک حاصل کریں۔ یہ ایک خاص یونیک لنک ہوتا ہے جو کسی پروڈکٹ کے لیے آپ کو ملتا ہے۔ دوسرا، اس لنک کو اپنی پن کے ڈیسٹینیشن URL میں ڈال دیں۔ اور تیسرا، جو کہ بہت ہی اہم ہے، صاف صاف بتائیں کہ یہ ایک ایفیلیٹ لنک ہے۔ اور یہ جو تیسرا قدم ہے نا، یعنی ڈسکلوز کرنا، یہ کوئی آپشن نہیں ہے، یہ قانون ہے۔ خاص طور پر امریکہ کا فیڈرل ٹریڈ کمیشن یعنی FTC اس معاملے میں بہت سخت ہے۔ تو شفافیت نہ صرف قانونی جھمیلا سے بچاتی ہے، بلکہ لوگوں کا اعتماد بھی بڑھاتی ہے۔ تو یہ ڈسکلوجر کیسا ہونا چاہیے؟ بالکل صاف اور واضح، جیسے #ایڈ یا #اسپانسرڈ لکھنا، یا سیدھا سیدھا لکھ دیں کہ یہ ایک افیلیٹ لنک ہے۔ مبہم الفاظ جیسے #کولیب یا برانڈ کا شکریہ سے گریز کریں، کیونکہ یہ قانون کی نظر میں کافی نہیں ہے۔ مقصد یہ ہے کہ ہر کوئی آسانی سے سمجھ جائے کہ یہ ایک پروموشن ہے۔ پنٹرسٹ پر لمبے عرصے تک کامیابی کے لیے اور اپنا اکاؤنٹ محفوظ رکھنے کے لیے کچھ اصولوں کو پلے باندھ لیں۔ ہمیشہ پورا اور اصلی ایفیلیٹ لنک استعمال کریں، کبھی بھی لنک شارٹنر استعمال نہ کریں، ہر پن پر ڈسکلوز کریں، ہمیشہ اپنا اوریجنل بہترین مواد بنائیں، اور ہاں، سپیم کرنے سے یعنی ایک ہی پن بار بار لگانے سے بالکل بچیں۔ لیکن اب ایک ایسی حقیقت کی بات کرتے ہیں جو شاید تھوڑی مشکل لگے۔ پنٹرسٹ کا الگوریتھم ایک چیز کا بھوکا ہے، مستقل مزاجی۔ یہاں کامیابی راتوں رات نہیں ملتی۔ جو لوگ واقعی کامیاب ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ ہر روز 15 سے 30 نئی اوریجنل پنز پوسٹ کرتے ہیں۔ جی ہاں، ہر روز۔ یہ تعداد سن کر ایک بہت ہی اہم سوال ذہن میں آتا ہے، کیا پنٹرسٹ کو صرف ایک شوق کے طور پر استعمال کرنا ہے یا پھر ایک سنجیدہ کاروبار بنانا ہے؟ کیونکہ دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ اور اس سوال کا جواب ایک لفظ میں ہے، سسٹم۔ ایک پن روزانہ بنانا انسان کو تھکا دیتا ہے، لیکن ایک سسٹم بنانا، ایک خودکار حکمت عملی بنانا، یہی کامیابی کی اصل کنجی ہے۔ پنٹرسٹ پر کامیابی اسی میں ہے کہ اس کام کو دستی کرنے کے بجائے ایک پائیدار آٹومیٹڈ حکمت عملی میں ڈھال دیا جائے۔ یہی وہ نقطہ ہے جہاں ایک شوق ایک بزنس امپائر کی بنیاد بنتا ہے۔